अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, उम्मीद है कि आप सब खुश और ठीक ठाक होंगे। लास्ट टाइम आपको याद हो कि हमने जो बात की थी वो एलोवेरा के बारे में की थी, उसकी और उसकी काश्त को बीमारियां और कीड़े जो लगते हैं उसके बारे में हमने बात की थी। आज एलोवेरा के बारे में हम जो बात करेंगे वो है उसके केमिकल प्रॉपर्टीज़, यानी उसमें कीमियाई जो उसके ख़ास हैं वो क्या हैं। अच्छा, बड़ी कॉम्प्लिकेटेड दुनिया है केमिकल प्रोसेस की चीज़ों की। सच जानिए कि कायनात के राज़ों को ढूंढना और उसको देखना, उसके बारे में गौर व फिक्र करना बहुत बड़ा काम है। आज जो हम केमिकल प्रॉपर्टीज़ जो एलोवेरा की हैं, कवार गंदल की हैं, उसके बारे में बात करेंगे तो बहुत सी हैरान कुन बातें भी सामने आती हैं। अब इसमें पॉलीसैकेराइड्स हैं। पॉलीसैकेराइड्स जो हैं ये केमिकल सब्सटेंस इसमें है। ये बेसिकली तो ये कार्बोहाइड्रेट्स है, निशास्ता बनता है जाके ग्लूकोज से, और ये जल्द की नरमी, इम्यून सिस्टम जो है यानी कि मुदाफ़ाती निज़ाम को ये बढ़ाते हैं ये सब्सटेंस जो हैं, और मुख्तलिफ किस्म की जो जो एंटी इन्फ्लेमेशन है, जो सोजिश के खिलाफ काम है, वो ये करते हैं। फिर इसमें होते हैं ग्लाइकोप्रोटीन्स, वो भी कार्बोहाइड्रेट्स ही की एक किस्म है। इसमें जो सब्सटेंस है ना बेसिकली, तो सेल को ये सेल की रिकग्निशन यानी पहचानने में ये अमल करता है कि सेल जो है ये मेरा अपना सेल है, और उसी से बॉन्डेज होती है, उसी से वो मिलता है कि या कोई फॉरनर सेल है या बाहर से सेल आया हुआ है, खुलिया जो आया हुआ है। तो आप देखें ना कि मैं आपको इसकी मिसाल देता हूँ कैंसर की, कि वो एबनॉर्मल ग्रोथ है टिश्यूज़ की। उसमें जो बाहर से बैरूनी सेल हैं वो पेल्यूटेड हैं, वो आते हैं दूसरे सेल्स को आके मुतासर करते हैं, उसके बाद उसमें उसकी जो इन्फ्लेमेशन है वो बढ़ती जाती है। तो इसका मतलब है कि कायनात में अल्लाह ताला ने बहुत सारी ऐसी चीज़ें पैदा की हैं जो जो फ़ायदेमंद है, सारी फ़ायदेमंद हैं। किसी न किसी जगह पर उसका फ़ायदा मौजूद होता है, उसको पहचानने की बात है। तो खुलिया खुलिये को पहचानता है। इसमें ये कीमियाई जो ये सब्सटेंस है, तो ये खुलिये को ये इस काबिल बनाता है कि खुलिया अपने ही जैसे खुलियों को पहचान पाए, उसका ये बॉन्ड बन जाए और उसका ये इकट्ठा हो सके। जो दर्द है, पेन, उसको ये रिड्यूस करते हैं, इन्फ्लेमेशन को ये ख़त्म करते हैं, ये चीज़ें जो है, और दर्द में ये शफायाबी जिस्म को ये बख्शते हैं। तीसरी चीज़ जो है वो एंथ्राक्विनोन है सर। एंथ्राक्विनोन जो है ये ऐसा स्ट्रक्चर है जो कि एंटी वायरल भी है और एंटी फंगल भी है। देखिए, एक बात मैं आपको अर्ज़ कर दूं कि जो एंटी वायरल या एंटी फंगल चीज़ें होती हैं ना, इनका कोई ना कोई कहीं साइड इफ़ेक्ट तो होता होगा। इसके बारे में गौर करें कि इसका साइड इफ़ेक्ट्स यानी कि इसकी मिकदार जो है, अगर आपने इस्तेमाल करनी हो तो मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था 5 ग्राम से ज़्यादा आप इस्तेमाल करें, 5 से 7 ग्राम तक इस्तेमाल करें, और इस महदूद मुद्दत तक इस्तेमाल करें। और फिर ये है कि अगर आपको महसूस होता हो कि इसकी कोई एलर्जेटिक है या आप एलर्जिक हैं, इसमें एलर्जी काज करता है, तो फिर इसमें जो उसके स्किन के जो एक्सपर्ट हैं उनसे भी रब्ता करें, डॉक्टर से पूछें, मशवरा करें। तो इस तरह ये चीज़ें जो है एंथ्राक्विनोन्स जो हैं ये इस तरह इस्तेमाल हो सकते हैं। और फिर इसमें यह है एंथ्राक्विनोन्स में ये रंगत के ज़िम्मेदार हैं, यानी कि जो कलर हैं, और ख़ास तौर पर जो येलो रंग का कलर है, जिसमें येलो रंग की जो नेचुरल डाई बनती है वो इनसे बनती है। ये कुदरती रंगत के ज़िम्मेदार हैं जो पौधों को ये बख्शते हैं। फाइटोस्टेरोल जो है ये भी नेचुरल फूड में, नेचुरल खुराक में ये पाए जाते हैं। फाइटोस्टेरोल जो हैं ये सब्जियात में, फलों में पाए जाते हैं, और ये शिफा बख्श हैं, बढ़ोतरी के ज़िम्मेदार हैं ये। और फिर है एंजाइम्स, जिसको आप बहुत देर से आप सुनते भी हैं, इसको आप देखते भी हैं, पहचानते भी हैं एंजाइम्स को। एंजाइम बेसिकली कैटालिस्ट है। कैटालिस्ट वो होता है कि जो किसी एक्टिविटी को बढ़ाता है। नेचुरल ये मौजूद होते हैं फलों में, सब्जियात में एंजाइम जो हैं ये मौजूद होते हैं। और केमिकल स्ट्रक्चर में ये जो केमिकल उसका जो रिएक्शन है उसकी जो स्पीड को ज़्यादा कर देते हैं और रिकवरी जल्दी होती है। ये एंजाइम्स आपने पहले भी सुना होगा, बहुत ज़्यादा डॉक्टरों से जो आप सुनते होंगे। तो ये एंजाइमेटिक जो एक्टिविटी है, तो इसमें केमिकल कंपाउंड्स की वजह से जो कि फलों में और सब्जियों में होते हैं, उनकी वजह से ये होती है, जो कि बढ़ोतरी के जिम्मेदार है, बढ़ोतरी को तेज़ करते हैं। यानी कि हीलिंग जो प्रोसेस है जिस्म का, उसको ये बढ़ाते हैं। ये कैटालिस्ट है। विटामिन और मिनरल्स, विटामिन और मिनरल्स को हम बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। इसमें विटामिन सी है, विटामिन ई है, और विटामिन बी की मुख्तलिफ किस्में हैं, और साथ ही इसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम और जिंक है। देखिए कितनी कीमती जो मिनरल्स हैं उसमें मौजूद है एलोवेरा में। मुझे याद है बचपन में जब हम गांव में होते थे तो दादाजी है वो मंगवाया करते थे हमसे, हम बच्चों को बेचते थे कि जाके खेत से लेके आए एलोवेरा। तो जो जानवर का फारा हो जाता था, आप समझते हैं ना कि बदहजमी की वजह से पेट फूल जाता जानवरों का, तो उसको फिर ये दे दिया करते थे, जल जो है
وہ ہماری دادی بنا کے اس کو دیا کرتی تھی. لیکن مجھے اتنا یاد ہے اور بہت اچھی طرح مجھے یاد ہے کہ گھریلو پیمانے پر یہ بہت آزادی سے اور بہت وسیع پیمانے پر یہ استعمال ہوتا رہا. لیکن ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ گھروں میں بہت سارے گھروں میں موجود نہیں ہے. کچھ گھروں میں یہ ہے جن لوگوں کو اس کا پتہ ہے، فیملیز کو، وہ اس کو لگاتے ہیں. اور بہت سارے لوگوں کو ابھی بھی اس کا نہیں پتہ. ہمیں اس کے بارے میں سوچنے کی، بات کرنے کی، پوچھنے کی ضرورت ہے. پھر ہیں امائنو ایسڈس. امائنو ایسڈز ہیں یہ بیسیکلی بنیاد ہیں پروٹینز کی، اور یہی لائف ہے، یہی زندگی ہے. کہ اس کی ابتدا جو ہے سمندروں میں، سمندروں کے کناروں پر کروڑوں سال پہلے جو ہے وہ چھوٹی جو فارمیشن تھی الجی کی، گرین الجی کی، اسی سے پھر امائنو ایسڈس، اسی کے پھر بلڈنگ بلاکس بنے پروٹینز کے، اس کی مختلف شکلیں بنی، کیمیکل پروسیس ہوئے ہزاروں لاکھوں سال سے، اور پھر اس طرح یہ وجود آیا. اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہوا ہے. اور پھر میں نے آپ کو پہلے بھی یہ عرض کیا تھا کہ دیکھنے کی بات یہ ہے، کائنات کے رازوں کو کھنگالنے کی اور ان پہ سوچنے کی بات ہے کہ یہ کیسے وقوع پذیر ہوتی ہیں، کیسے یہ سسٹم چلتے ہیں. اینٹی آکسیڈنٹ، اس میں وٹامن سی ہے، وٹامن ای ہے، اس میں وٹامن بی کمپلیکس ہے، اس میں فلوینائڈز ہے، اس میں پولی فینولز ہیں، اس میں یہ زیادہ عمر کے اثرات کو کم کرتے ہیں، جلد کی حفاظت کرتے ہیں. خاص طور پر بوڑھوں میں رنکل جو جھریاں پڑ جاتی ہیں، اور خواتین میں جو جلدی سے جو سکن ہے وہ لوز ہو جاتی، ڈھیلے ہو جاتی ہے. اس میں جو فلاوینائڈس ہیں اور مختلف قسم کے جو کیمیکلز ہیں، اس کا یہ اثرات ہے کہ یہ زیادہ عمر کے اثرات جو جسم پر پڑتے ہیں، مثلا رنکلز پڑ جاتے ہیں، جھریاں پڑ جاتی ہیں جسم کی، یا گردن میں یا گالوں پہ جو ہے وہ سکن جو ہے وہ لوز ہو جاتی ہے، آنکھوں کے گرد ہلکے پڑ جاتے ہیں. تو اس میں اس کا بہت اچھا کردار ہے. اس کے ماسک بن جاتے ہیں، اس کے ادویات میں شامل کر کے آپ اس میں اس کی کریمز بنا سکتے ہیں، سکن کی، لوشن کی. آج کل بہت وسیع پیمانے پر اس کا استعمال ہو رہا ہے، گھروں میں بھی لوکل یوز بھی کر رہے ہیں، پڑھے لکھے لوگ جو ہیں اس کو سمجھتے ہیں. اور خاص طور پر کمرشل یوزز میں یہ بہت زیادہ آ رہا ہے، ایلوویرا کی جل جو آ رہی ہے. ابھی کچھ عرصہ پہلے ایک دوست نے مجھ سے یہ سوال کیا تھا کہ کمرشل پیمانے پر اس کا یوز بتائیں، جس کو کہ آپ کمرشل پیمانے پر لگا کر اس کی مارکیٹنگ کر سکتے ہیں. تو وہ بھی میں دیکھ رہا ہوں، ماہرین سے پوچھتے ہیں. اینٹی آکسیڈنٹس میں آگے آتی ہے، آپ نے نام سنا ہوگا بیٹا کیروٹین کا. بیٹا کیروٹین بیسیکلی لاطینی زبان میں جو کیرٹ کا لفظ ہے، گاجر کا، اسی کے نکلا ہے. یہ رنگت کا ذمہ دار ہے. اس میں کلر کے پگمنٹس ہوتے ہیں جو کہ پودوں کو رنگت عطا کرتے ہیں، جس کی وجہ سے اس کے خواص میں جو ہے وہ فائدہ مند چیزیں آتی ہیں. بیسیکلی یہ جو سیل کا جو سسٹم ہے اس میں ان کے ڈیمیج ہونے کو یہ روکتے ہیں. یہ اینٹی آکسیڈنٹ جو ہیں یہ سیل کی جو فارمیشن ہے، اس کی جو کیمیکل جو اس میں پروسیسز ہوتے ہیں، اس میں ان کے سیل کے خراب ہونے کو، جو اس کے ڈیمیج ہونے کو یہ روکتے ہیں. تو آج دیکھیں کہ کتنی اس کی خصوصیات ہیں. تو ہم فردن بات میں جب آپ بات کریں گے تو اس کی جو ویڈیوز ہم دیکھیں گے، ڈسکس کریں گے. نیکسٹ جو ہم بنائیں گے، جو بات کریں گے، وہ اس کی فزیکل پراپرٹیز کے بارے میں ہے کہ یہ ہم اس کو گھریلو پیمانے پر استعمال کیسے کر سکتے ہیں، اس میں کیا کیا چیزیں ہیں، خصوصیات ہیں. پھر اس کی ریسیپیز کی بات کریں گے. پھر اس کے کمرشل پیمانے پر جو اس کا یوز ہے اس کے بارے میں، اس کے ممکنات کے بارے میں، یا اس کی اپرچونیٹیز کے بارے میں بات کریں گے. تو آج میرے خیال میں جو ہم نے بات کی ہے، اس میں آپ کو یہ آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ ہم کوار گندل کو یا ایلوویرا کو استعمال کرتے وقت کون سی احتیاطیں جو ہے وہ مد نظر رکھیں، اور کس طرح کی چیزیں ہم جو کس طرح کے کام جو ہے ہم گھریلو پیمانے پر اس سے لے سکتے ہیں، اور یہ ہمارے کس چیزوں کے طرح کے کام آ سکتا ہے، تاکہ اس کے بارے میں مزید بھی اس کے بارے میں ہم ریسرچ کریں، سوچیں، پڑھیں، بات کریں، اس کو گھریلو پیمانے پر بنائیں، مشورہ کر کے. خاص طور پر جو سکن کی حفاظت ہے، اچھا ڈائجیشن کے لیے ہے، معدے کے لیے ہے. اس کی لیکزیٹو پراپرٹیز بھی ہیں، یعنی کہ کانسٹیپیشن میں قبض کا جو اس کا استعمال ہے وہ بڑا شاندار ہے اس میں. اور اس میں اس کی مختلف ادویات گھریلو پیمانے پر بنا کر استعمال کی جا سکتی ہیں. تو یہ چند ایک جو میں نے چیزیں آپ کو بتائی ہیں. پھر یہ ہے کہ یہ پھوڑے پھنسیوں میں جو آرام نہیں آتا، اس کا ہیلنگ اس کا ہے. اس کی ایفیکٹس ہیں، اس کے بہت اچھے ہیلنگ ایفیکٹس ہیں. اس کے جلد کی سوزش میں، ددر پر داغ جو ہو جاتی ہے، جسم پر ریشز جو ہوتے ہیں، اس کے لیے اس کو خالی آپ اس کا پتا کاٹ کے تو آپ اس کو لگائیں، تو 2-4 دفعہ یہ لگائیں تو آرام آ جاتا ہے. یہ بہت سے ایسے کام ہیں جو گھریلو پیمانے پر ہم اس کو کر سکتے ہیں، اس سے ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو اس پہ کوئی خرچہ نہیں آتا ہے. تو میری پھر سے فیملیز کو، تمام خواتین حضرات سے گزارش ہے، یہ اپنے گھروں میں ضرور لگائیں، گھر کی کچن گارڈن کا حصہ بنائیں اور اس کو استعمال میں لائیں. شایان صاحب بھی آئے ہوئے ہیں، اچانک وہ دھوپ سینکنے کے لیے آ گئے، تو وہ ادھر منہ کر کے کسی بچے سے بات کر رہے ہیں. تو
خوش رہیے، اپنے گھروں میں آباد رہیے. بہت مہربانی، شکریہ. خدا حافظ.